बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आई एम साइमा अली। शान रमज़ान क्विज़ के अगले एपिसोड के साथ हाजिर हैं हम। यूँ ज़हन में जमाले रसालत समा गया, यूँ ज़हन में जमाले रसालत समा गया, मेरा जहान फ़िक्र व नज़र जगमगा गया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक हसना की जो बात हमने पहले शो में की थी, उसको आगे बढ़ाते हैं उस सिलसिले को। ये सिलसिला हमारे तमाम एपिसोड्स में हम जारी रखेंगे। इखलास वलिल्लाहियत, इखलास वलिल्लाहियत। इखलास वलिल्लाहियत का मतलब ये है कि हर अच्छा काम या किसी के साथ अच्छा बर्ताव सिर्फ इस नीयत के साथ किया जाए कि हमारा खालिक और हमारा परवरदिगार हमसे राज़ी हो जाए, और इस इखलास को ही दीन इस्लाम की रूह कहा जाता है। और ऐसा कोई भी दिखावा ना किया जाए जो कि बज़ाहिर तो एक नेक अमल हो, लेकिन हमारे लिए खुदा न खास्ता कहीं वबाल बन जाए। कुरान करीम में भी इसके बारे में इरशाद होता जी है। हाँ, अल्लाह ताला ने इसी बात को यूँ बयान फरमाया, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, फ़वैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम फ़ी स्वलातिहिम साहून अल्लज़ीना हुम युराऊन, कि उन लोगों की नमाज में ख़राबी है जो अपनी नमाज के सिलसिले में गफलत बरतते हैं और दिखावा करते हैं। जी बिल्कुल, अपने अमल में, अपने किसी भी अमल में इखलास पैदा करने के बहुत सारे तरीके हैं। उनमें पहला है नीयत की दुरुस्तगी। कोई भी काम जिसको आप नेकी का काम भी अगर किसी बुरी नीयत से करेंगे तो आप यकीनन उसके फ्यूज़ बरक़ात से फैज़याब नहीं होंगे। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि अल्लाह ताला तुम्हारी सूरतों और तुम्हारे अमवाल की तरफ नहीं देखता, बल्कि वो तुम्हारे दिलों और तुम्हारे अमाल की तरफ देखता है। और कुरान करीम में भी इसके बारे में इरशाद हुआ। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि अल्लाह ताला ने ये जो ज़िंदगी का तसव्वुर रखा, फिर मौत का तसव्वुर रखा कि इंसान को ज़िंदगी दी फिर उसके बाद वापस अपने पास बुला लेना है, किस लिए? ताकि तो आजमाए कि तुम में से अमल के एतबार से सबसे अच्छा कौन है, यानी किसने नेक नीयती के साथ अमल किया है। बिल्कुल। और हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नसीहत की थी कि दीन में इखलास पैदा कर, तुझे थोड़ा अमल भी काफ़ी होगा। हो जाएगा। और बेशक हमारे थोड़े से ही अमल को अल्लाह ताला इस मुक़द्दस महीने में बहुत ज़्यादा करके हमें इनामात से नवाजता है। और किसी भी तरह की नेकी की अगर हम शोहरत चाहते हैं तो वो रियाकारी में बदल जाती है। अल्लाह करीम हमें इस रियाकारी की बातनी बीमारी से बचाए और हमें इखलास से काम करने वालों को आका अलैहिस्सलाम ने जो खुशखबरियाँ सुनाई हैं वो हम तक ज़रूर पहुँचें। हम अपने क्विज़ शो का आगाज़ करते हैं और हमारे साथ जो टीम है उनके पहले हम तारुफ करवाते चलें। एस्पायर कॉलेज से आज हमारे साथ मौजूद हैं तंजील यूसुफ, वेलकम टू द शो, और गुल अफशां, वेलकम। इसके बाद हमारे साथ हैं MNS यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर से हमारे साथ सलमान अनवर, वेलकम टू द शो, और सायरा फातिमा, वेलकम। आपको रूल्स एंड रेगुलेशंस पहले से बताए हुए हैं, तो आप लोग रेडी हैं सेगमेंट्स के लिए? जी बिल्कुल। गुड लक जी। शान रमज़ान क्विज़ प्रोग्राम के पहला जो सेगमेंट है वो है कुरान करीम। कुरान करीम से पहला सवाल एस्पायर कॉलेज के लिए। 20 सेकंड्स के लिए आपको मशवरे का टाइम भी मिलेगा। पहला सवाल, कुरान करीम में सबसे ज़्यादा किस नबी का जिक्र आया है? हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम। नहीं, आपका जवाब दुरुस्त नहीं है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र सबसे ज़्यादा आया है कुरान करीम में। अल्लाह ताला ने करीब करीब हर सिपारे में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र किया है। जी, दूसरा सवाल, किस फेल को कुरान करीम ने मुर्दा भाई का गोश्त खाना करार दिया? ग़ीबत। जवाब दुरुस्त है आपका। दुरुस्त जवाब। जी, अब हमारे साथ दूसरी टीम MNS यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर, कुरान करीम सेगमेंट से आपके लिए सवाल। कुरान करीम में सजदा तिलावत की आयात की तादाद क्या है? 14। दुरुस्त जवाब। यानी ये सजदा तिलावत से मुराद ये है कि कुरान करीम की कुछ आयात ऐसी हैं जहाँ पर हमारे लिए हुक्म है कि जब वो आयत तिलावत करें, तिलावत करने वाला भी और सुनने वाला भी वो फिर सजदा करे, यानी अल्लाह ताला के हुजूर
اس آیت کے لیے سجدہ کرے گا. اور اگر وہ کسی ایسے جگہ پر بیٹھ کے اس قرآن کریم کی تلاوت سن رہے ہیں، جیسے گاڑی میں چلتے ہوئے بھی لوگ ریڈیو پہ بھی سن رہے ہوتے ہیں، تو اس صورت میں سجدہ کے لیے کیا ہے؟ ہاں، اس وقت بھی انہوں نے سجدہ کرنا ہے جیسے ہی ان کو فرصت ملے. اوکے، ان کے لیے یعنی وقت ہے، جیسے ہی فرصت ملے انہوں نے سجدہ کرنا ہے. صحیح. اور یہ قرآن کریم میں پھر اس طرح کی 14 آیات ہیں صحیح جو سجدہ والی ہیں. صحیح، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. دوسرا سوال آپ کے لیے، کس آیت کریمہ کو آیت سردار کا لقب حاصل ہے؟ قرآن کریم کی آیات میں سے ایک آیت ایسی ہے جسے آیتوں کا سردار کہا جاتا ہے. آیت الکرسی. جی ہاں، بالکل درست جواب ہے آپ کا. ماشاءاللہ. ماشاءاللہ. اب ہم اپنے دوسرے سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں. اسپائر کالج ریڈی ہیں آپ لوگ؟ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال ہے آپ کے لیے. پہلا سوال، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضائی بہن کا نام کیا تھا؟ ٹائم ختم ہو گیا ہے آپ کا. پہلے ایک سوال کو سمجھ لیں کہ رضاعی بہن سے مراد یہ ہے کہ دودھ شریک بہن. ٹھیک ہے، یعنی وہ ایسا ہوتا ہے کہ ایک ہی خاتون کا دو الگ الگ بچوں نے دودھ پیا ہو تو وہ آپس میں بہن بھائی ہوتے ہیں، یہ آپس میں بھائی ہوتے ہیں، ان کو کہتے ہیں دودھ شریک. تو رضاعی بہن کا مطلب یہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رضاعی بھائی بھی تھے، رضاعی بہن بھی تھی. تو رضاعی بہن کا نام ہے شیمہ، یعنی حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ عنہا کی وہ بیٹی تھی حقیقتاً، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ہاں رہے، تو وہ اس طرح رضاعی بہن ہے. دوسرا سوال آپ کے لیے اسپائر ٹیم، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طائف کا سفر کس سال کیا تھا؟ نبوت کے 7ویں سال؟ نہیں، نبوت کے نہیں ہے، نبوت کے 10ویں سال. نبوت کے 10ویں سال، یعنی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے لوگوں سے تھوڑا سے وہ بدظن سے ہوئے کہ یہ لوگ تو میری بات نہیں مان رہے، تو میں مکہ سے باہر قریب جو شہر تھا وہ طائف تھا، تو وہ نبوت کے 10ویں سال وہاں تشریف لے گئے تھے تبلیغ کے سلسلے میں. جی، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال ہماری دوسری ٹیم MNS یونیورسٹی آف ایگریکلچر. صفا پہاڑی پر اعلانیہ تبلیغ کے موقع پر کس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو برا بھلا کہا تھا؟ ابو جہل. نہیں، آپ کا جواب درست نہیں ہے. آپ کا جواب درست نہیں ہے. اس کا صحیح جواب ہے ابو لہب نے. ابو لہب جو اسلام دشمنی میں مشہور ہے اور سب سے اول درجے کا تھا دشمن مسلمانوں کا، تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا کہا تھا، جس کے جواب میں پھر ہماری سورۃ لہب نازل ہوئی تھی، تبت یدا ابی لہب وتب. یہ اسی کے جواب میں یہ سورت اور یہ آیات نازل ہوئی تھی. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. سیرت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آپ کے لیے دوسرا سوال، نبوت کے پہلے 3 سال میں کتنے لوگ مسلمان ہوئے تھے؟ جواب درست جی ہے ہاں، آپ کا. درست بالکل. جواب. اچھا، اس سوال کا سب سے اہم پہلو یہ ہے کہ یہ ہم سمجھیں کہ صبر کتنا ضروری ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 3 سال لگاتار مسلسل رات دن اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانے میں لگے رہے اور صرف 40 لوگ مسلمان ہوئے. پھر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر رکھا، ہمت نہیں ہاری. یہ ہمارے لیے ہماری عملی زندگی میں درس ہے کہ ہمیں صبر کرنا ہے اور ہمت نہیں ہارنی، تبھی پھر کامیابی ملتی ہے. جی ناظرین، ہمارا جو ہے کوئز شو اس سے آگے چلے گا. ابھی 2 سیگمنٹ باقی ہیں، لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.
Institute of Southern Punjab Multan, the largest and pioneer degree awarding institute in South Punjab region. वेलकम बैक ISP मंच के शान रमज़ान क्विज़ में खुश आमदीद कहते हैं फिर से। और हमारा अगर चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको कर लीजिए ISP मुल्तान ऑफिशियल को, ताकि आपको इसमें अपडेट्स मिलती रहें। और ये प्लेटफॉर्म आपके लिए भी है। आप कमेंट्स में बता सकते हैं कि आप कौन से सेगमेंट में हिस्सा लेना चाहते हैं। ISP मुल्तान ऑफिशियल के बहुत सारे प्रोग्राम्स सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए ही डिज़ाइन किए जाते हैं। आज के ये जो इस दफ़ा का शान रमज़ान है शो है हमारा, इसको संदल कॉस्मेटिक्स ने स्पॉन्सर किया है। उनकी तरफ से गिफ्ट हैम्पर्स और सर्टिफिकेट्स ISP की तरफ से हर पार्टिसिपेंट को मिलेंगे। और ये भी हो सकता है कोई सरप्राइज़ कैश प्राइज़ हो विनर्स के लिए। ठीक है, हम अपने तीसरे सेगमेंट की तरफ चलते हैं। स्पायर कॉलेज आपके लिए तारीख़ इस्लाम हमारा सेगमेंट है। इस्लाम में सबसे पहली मस्जिद कौन सी तामीर हुई? मस्जिद कुबा। दुरुस्त दुरुस्त जवाब। जवाब, माशाल्लाह। दूसरा सवाल है आपके लिए, शब अबी तालिब का वाक़या कब पेश आया? नबूवत के कौन से साल? नबूवत के 7वें साल। जी हाँ, जवाब बिल्कुल दुरुस्त जवाब। बहुत यानी माशाल्लाह। ये शअब अबी तालिब से मुराद ये है कि जो मक्का के काफिरों ने मुसलमानों का मुआशरती बाइकाट किया था, उन्होंने मुसलमानों का मुआशरती बाइकाट किया कि हम आपके साथ किसी किस्म का कोई ताल्लुक़ नहीं रखेंगे। और एक घाटी थी जिसका नाम था शअब अबी तालिब, उसमें मुसलमानों को रहने पर मजबूर कर दिया। तो मुसलमान 3 साल उस मुआशरती बाइकाट में वहाँ पर रहे, और वो 7वें साल से, नबूवत के 7वें साल से वो शुरू हुआ था। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। जी, MNS यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर, आपसे तारीख़ इस्लाम से पहला सवाल, मुनाफिकीन ने जो मस्जिद बनाई थी उसका नाम क्या था? मस्जिद ज़रार। जी हाँ, माशाल्लाह, मस्जिद दुरुस्त ज़रार। जवाब। दूसरा सवाल आपसे, इस्लामी रियासत में गैर मुस्लिमों को किस नाम से पुकारा जाता है? टाइम आपका ख़त्म हो रहा है मशवरे का। आपका वक्त ख़त्म हो गया। जी डॉक्टर साहब। इसका जवाब है कि उन्हें ज़िम्मी के लफ्ज़ से बुलाया पुकारा जाता है। आ रहा था यानी ज़हन में। मुस्लिम ममालिक में, मुस्लिम रियासत में जो गैर मुसलमान रहते हों, गैर मुस्लिम रहते हों, उन्हें ज़िम्मी कहते हैं। ज़िम्मी इसलिए कहते हैं कि वो हमें टैक्स देंगे, उस टैक्स के बदले में हम उनकी जान माल और इज़्ज़त की हिफाजत उसी तरह ही करेंगे जैसे कि हमने अपने मुसलमान भाइयों की करनी होती है। तो उन्हें ज़िम्मी कहते हैं। जी, शान रमज़ान क्विज़ के चौथा सेगमेंट, मुस्लिम साइंसदान। जी, पहला सवाल एस्पायर कॉलेज आपकी टीम से रेडी हैं? ओके। माहिर हिसाबियात में मुसलमान साइंसदान का नाम क्या था? अल-ख्वारिज़मी। दुरुस्त जवाब जी हाँ, आपका। बिल्कुल दुरुस्त जवाब। जी, किस मुसलमान साइंसदान को इमरानियात का बानी तस्वुर किया जाता है? इंग्लिश में क्या है? इंग्लिश में इमरानियात से मुराद, सोशियोलॉजी कहते हैं। जी हाँ, अल-बेरूनी। नहीं, आपका नहीं। जवाब दुरुस्त नहीं है। इब्न खुल्दून। इब्न खल्दून यानी हमारे सोशल साइंसेस के हवाले से जो सबसे बुनियादी, सबसे पहले जिस मुसलमान साइंसदान ने इस तस्वुरात। पर गुफ्तगू की, इस पर नज़रियात और मौक़िफ़ बयान किए, तसव्वुरात बयान किए, वो थे इब्न खल्दून। जी, अब हमारा आखिरी सेगमेंट है ये, मुस्लिम साइंसदान, और हमारी दूसरी टीम है MNS यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर। आपसे इस सेगमेंट का पहला सवाल, अल-ख्वारिज़मी ने किन 2 अलूम पर सबसे पहली किताब तहरीर की?
ٹائم ختم ہوا آپ کے مشورے آپٹکس پہ اور آپٹکس جو ہمارا علم ہوتا ہے یہ آنکھوں سے جو چشمے لگاتے ہیں کیمرہ پن ہول وغیرہ ایک یہ تھا، اور دوسرا ایسٹرالوجی وہ روشنی کا انہوں نے دی تھی تعلیم کے جو لائٹ ہے وہ فاسٹر نہیں آپ کا جواب درست نہیں ہے، حالانکہ تھوڑی دیر پہلے ہم نے ایک سوال کیا اس سے بھی آپ کو ایک جواب مل چکا تھا. جی ہاں، ہاں جی، یہ علم ریاضی اور علم الجبرا اس پر سب سے پہلے انہوں نے کتابیں لکھی ہیں، یہ اس فن کے ماہر تھے. دوسرا سوال بالکل جی، دوسرا سوال آپ سے، علم کیمیا پر کس مسلمان سائنسدان کو مہارت تھی؟ جابر بن حیان. واہ، یہ بالکل درست فوراً جواب. یاد آ گیا آپ کو. جی، اور یہاں تک ہمارے سیگمنٹس کمپلیٹ ہو گئے ہیں، جب تک کہ ہماری جو ٹیم ہے وہ ہمیں رزلٹ تیار کر کے دیتی ہے. ہم ڈاکٹر معاویہ سے گزارش کریں گے کہ وہ آج ہمیں کچھ اس مقدس مہینے سے متعلق، اور پچھلی دفعہ تو ہم نے کچھ عبادت سے بات کی تھی، اس مقدس مہینے کے فیض و برکات سے فیضیاب ہونے کے لیے چھوٹے چھوٹے عمل بتائیں تاکہ وہ اگر ہم اپنی مصروف زندگی میں بھی کرتے رہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حیات طیبہ سے ہمیں سیکھنا چاہیے، اور جو سیکھنے کے لیے ہم ان کے اخلاق کریمہ ہم تک پہنچے ہیں، وہ ہمیں بار بار یاد رہنے چاہیے، یاد دہانی کرانی چاہیے ایک دوسرے کو. ان میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق تھا کہ جب آپ سے کوئی بات کر رہا ہوتا ہے تو پوری طرح اس کی طرف متوجہ رہتے ہیں، اور تب تک آپ اس سے نہیں روکتے یا نہیں ٹوکتے جب تک وہ اپنی بات مکمل نہ کر لیتے. اس سے ہمیں یہ درس ملتا ہے آج کے جدید دور میں کہ اگر آپ سے کوئی بات کر رہا ہو تو آپ اپنے سیل فون کو نہ دیکھ رہے ہوں، بالکل آپ اپنے سیل فون کی طرف متوجہ نہ ہو، آپ اس سامنے والے کی بات پوری سن رہے ہوں. یہ آج کا ہمارے لیے درس ہے. بہت شکریہ، یہ بہت زبردست بات کی آپ نے ڈاکٹر صاحب. یہ اب ہماری ایک عجیب سی عادت بن گئی ہے جس کی وجہ سے ہم اپنے قریب بیٹھے ہوئے انسانوں سے دور ہوتے جا رہے ہیں. جی بالکل. کیونکہ جب یہ ایک لاپرواہی کا عنصر کسی دوسرے کو محسوس ہوتا ہے تو وہ یقیناً وہاں سے اٹھ کر چلا جاتا ہے، اور دل میں بھی کوئی برا خیال آتا ہے کہ شاید اب ان کی اتنی اہمیت نہیں رہی تو بات کی بھی اتنی اہمیت نہیں رہی. جی بالکل ایسے ہوتا ہے. اچھا جی، رزلٹ ہمارے پاس آ گیا، اور اسپائر کالج نے حاصل کیے ہیں آج کے اس ٹوٹل ایپیسوڈ میں 4 مارکس، اور یہ سیکنڈ پوزیشن پہ رہے ہیں. MNS ایگریکلچر یونیورسٹی آپ نے حاصل کیے ہیں 5 مارکس. تو یہ پہلے بتاتے چلیں کہ یہ فائنل نہیں ہے، ناک آؤٹ راؤنڈ نہیں ہے، آپ کے اور بھی کمپٹیشنز ابھی ہوں گے، تو آپ کے پاس ابھی چانس ہے. اچھے سے تیاری کریں اور نیکسٹ والے ایپیسوڈ میں زیادہ مارکس لیں. ان کا یہ کمپٹیشن اچھا رہا، بہت اچھا تھا، اور آپ لوگ تھوڑے سے اور تیاری کرو گے تو انشاءاللہ تعالیٰ فائنل تک پہنچ سکتے ہو آپ. تو آج کی ہماری جو ٹیم ہے ان کے لیے گفٹ ہیمپرز ہیں، وہ بھی ہم ابھی دیتے ہیں. اس سے پہلے ہم پروگرام کی اختتامیہ دعا کے لیے درخواست کریں گے. جی. الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، یا اللہ ہمیں اس ماہ رمضان کی دعاؤں کی اور عبادتوں کی زیادہ سے زیادہ توفیق عطا فرما، اس کی برکات کو سمیٹنے کی توفیق عطا فرما، اس سے زیادہ سے زیادہ فیضیاب ہونے کی توفیق عطا فرما. اور جتنی بھی ہم دعائیں کریں، جتنی بھی ہماری عبادتیں ہوں، وہ آپ اپنے ہمارے لیے قبول فرما، وہ ہمارے لیے قبول فرما، اور اس کے بدلے ہمارے لیے پریشانیاں، ہماری تکلیفیں، مصیبتیں دور فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله واصحابه آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین آمین. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو نور علم و عمل سے نوازے. ہمارا یہ ایپیسوڈ آج یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اس مقدس مہینے میں چھوٹے چھوٹے نیک عمل کر کے خلوص نیت سے اپنے لیے بہت بڑے بڑے اجر کمانے کے لیے خود کو تیار رکھیں اور تیار رہیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اپنے ارد گرد کا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر. مجھے سائمہ علی اور ڈاکٹر معاویہ کو آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. ISP پائند آباد.